अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों, सबको मुनसिफ ज़ुबान का सलाम। आज सैटरडे है और इंशाल्लाह हम आपसे मिलते रहेंगे। तो मैंने सोचा था कि वीडियो थोड़ी देर तक बनाता हूँ, लेकिन मैं आपको ये बताऊँ कि शेख रशीद साहब का बयान अभी मैंने टीवी पे सुना है, जिसका मुझे बड़ा ही दुख हुआ है। यकीन करो, बहुत दुख हुआ है मुझे। ये अपनी स्किन बचाने के लिए, अपने आप को बचाने के लिए आर्मी को आगे कर रहे हैं, और इस तरीके से आगे कर रहे हैं कि जिसके जो आम बच्चा भी समझ रहा है कि ये इमरान की हुकूमत, शेख रशीद वगैरह, ये बहुत ख़तरनाक खेल खेल रहे हैं। ये क्या चाह रहे हैं, कुछ समझ आ रही है किसी को क्या चाह रहे हैं? आज की शेख रशीद की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुने, किस तरह वो कह रहा है कि जी जो लोग आर्मी से लड़ना चाह रहे हैं वो सुन लें कि आर्मी सोई हुई नहीं है, आर्मी जाग रही है। ये वो किसको सुना रहा है? इंडिया को सुना रहा है या नवाज शरीफ और बिलावल भुट्टो को सुना रहा है? यकीन करें, जो शेख रशीद है ना, इंतहाई घटिया आदमी है। ये इसी ने पाकिस्तान कहा था कि मैं असम्बली को आग लगा दूंगा, पाकिस्तान को आग लगा दूंगा, मैं सिविल नाफरमानी करूंगा, मैं हर जगह आग लगा दूंगा। इसने इमरान खान के कंटेनर पे चढ़ के क्या कहा था। और आज इसने इतनी खतरनाक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें वो कह रहा है कि जी फौज हमारे साथ है, और ये सुन ले सारे, ये अपोजिशन वाले सुन ले। भाई क्या ये करना क्या चाह रहे हैं? ये करना क्या चाह रहा है ये शेख रशीद और इमरान खान? ये क्या करना चाह रहे हैं? ये तो इंतहाई खतरनाक खेल खेलना चाह रहे हैं। भाई आर्मी का किसी ने जिक्र किया? नवाज शरीफ साहब ने 3 दफा ऐसे सलूट दिया है कि मैं पाक फौज को सलाम करता हूं। ये बार बार उसी का नाम ले रहे हैं अपनी हुकूमत बचाने के लिए, अपनी नाअहली बचाने के लिए, अपनी जीरो कारकर्दगी को बचाने के लिए। इस शेख रशीद साहब को तो शर्म आनी चाहिए, लेकिन ये शर्म वाला बंदा नहीं है, ये गैरत वाला बंदा नहीं है। इधर ये हिंदुओं और सिखों की हुकूमत भी आ गई तो कहेगा अस्सलाम वालेकुम, मैं तो शेख हूं, मैं तो पहले था ही हिंदू और सिख। इस तरह के लोग आ गए दोस्तों, कसम खुदा की ये पाकिस्तान की सलामती के लिए खतरनाक है। अभी मैं सोच रहा था कि मैं आराम से खाना वाना खा के वीडियो बनाऊंगा। मैंने ये शेख रशीद की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है, और वो बार बार यही कह रहा है कि सुन लो अपोजिशन वालों कि फौज सोई हुई नहीं है। ये क्या चाह रहे हैं? ये मैंने पहले कहा था, मैंने फौज से रिक्वेस्ट की थी कि आप इसकी तरदीद करें कि ये आपका तर्जमान नहीं है शेख रशीद। मैंने परसों भी एक वीडियो बनाई थी, मैंने कहा ये DGISPR को आके वजाहत करनी चाहिए थी कि कोई सिविलियन हमारा फौज का तर्जमान नहीं है। ये क्यों ऐसी बातें करता है? इसको रोकने वाला कोई नहीं। अब पहले ये कहता रहा कि मैं फौज का तर्जमान हूं, तो इसको किसी ने नहीं रोका। आज ये कह रहे हैं कि अपोजिशन वाले सुन लें कि फौज सोई हुई नहीं है। क्या मतलब है इस बात का? ऐसे बंदे को तो फौरन गिरफ्तार कर लेना चाहिए कि ये पाकिस्तान में फसाद फैला रहा है। और अल्लाह ताला कहता है कि इन काफिरों से भी ज्यादा जो है ना फसाद फैलाने वाले हैं, वो ज्यादा खतरनाक होते हैं। भाई पाक फौज का नाम कौन ले रहा है? मुझे ये बताया जाए, कौन नाम ले रहा है? वो जो अब परवेज मुशर्रफ का नाम लिया जाएगा तो वो पाक फौज है, वो आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग का सदर है, उसको हम शदीद मजम्मत करते हैं, करते रहेंगे। आसिम सलीम बाजवा का नाम लेंगे, वो इमरान खान का मुशीर है, वो इस वक्त फौज का हिस्सा नहीं है। उसके ऊपर तनकीद हो रही है तो क्यों ना हो, हम सब उसके ऊपर तनकीद करेंगे। वो फौज है, वो आसिम सलीम बाजवा मुशीर इमरान खान है। उसके ऊपर बात होगी, उसके हलफ के ऊपर बात होगी। उसने खुद लिखा है कि मेरे पास कुछ नहीं है बैरून मुल्क में, तो वहां अरबों खरबों निकल आए, तो कोई सवाल ना करे। ये शेख रशीद साहब के खिलाफ
ملک میں فساد پھیلانے اور بغاوت کا مقدمہ ہونا چاہیے. میں یہ مطالبہ کر رہا ہوں. اس نے فساد پھیلانے کی پوری کوشش وہ کر رہا ہے. پہلے بھی اس نے پاکستان کے خلاف باتیں کی ہیں کہ میں آگ لگا دوں گا پاکستان کو، میں آگ لگا دوں گا سول نافرمانی نہ کرنے والوں کو، میں آگ لگا دوں گا، لعنت بھیجتا ہوں 100 بار اسمبلی پہ. میں یہ اس طرح کے گندا آدمی ہے یہ بہت ہی. آج میرا غصہ بڑا جو ہے نا قابو سے باہر ہو رہا ہے. میں الفاظ کو روک رہا ہوں بہت زیادہ. اتنی گندی پریس کانفرنس اس نے کی ہے اور وہ ٹی وی پہ بار بار دکھا رہے ہیں کہ فوج جو ہے آرمی جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے اور اپوزیشن سن لے کہ وہ سوئے ہوئے نہیں ہیں. بھئی ان کو کون کیا ان کو کوئی کہہ رہا ہے بتائیں. اب جلسہ گجرانوالہ کا ہو رہا ہے تو یہ فوج کے خلاف ہو رہے ہیں. عمران خان نے بھی رات کو یہی تقریر کی ہے. یہ ملک میں یہ کیا چاہتے ہیں یہ ملک میں؟ پھر یہ اوپر سے یہ ڈرامے دے رہے ہیں کہ جی مارشل لا بھی لگ سکتا ہے یہ جناب، اور کرونا آ گیا ہے. تو آج پھر لیاقت باغ نے کس نے جلسہ کیا ہے؟ پی ٹی آئی والوں نے جلسہ کیا ہے لیاقت باغ میں. ان کے لیے کوئی کرونا نہیں ہے. ان کے لیے عمران خان کی منتیں ترلے کیے گئے تھے کہ چائنا کا وزیر اعظم آ رہا ہے تو خدا کے لیے 2 دن کے لیے دھرنا چھوڑ دو. اس نے کہا نہیں، میں پاکستان کو تباہ کروں گا، میں پاکستان کو لاک ڈاؤن کروں گا. اے بیرون ملک رہنے والوں، پاکستان کے پیسے نہ بھیجو، بل جمع نہ کرواؤ، سول نافرمانی کرو. یہ کیا چیزیں ہیں؟ یہ پاکستان کے ساتھ محب وطن نہیں ہے دوستو، نہیں ہے. قسم خدا کی کچھ ہوا سیریس مسئلہ ہوا یہ ٹکٹ کٹا کے پہلی پرواز میں جائیں گے اور ہم جیسے لوگ روتے رہیں گے کہ پاکستان کے ساتھ یہ کر کیا گئے ہیں. یہ اتنے زیادہ سیکیورٹی رسک بنے ہوئے ہیں یہ شیخ رشید، عمران خان اور ان کے جتنے بھی آگے چمچے ہیں، جتنے بھی چمچے ہیں، فواد ہو، گل ہو، زلفی ہو، یہ سارے. ان کو شرم نہیں آ رہی کہ اپوزیشن حکومت کی ناقص کارکردگی کے خلاف بات کر رہی ہے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب فوج سوئی ہوئی نہیں ہے، فوج جاگ رہی ہے. سن لو اپوزیشن، اس بیان کا نوٹس لینا چاہیے. میں کہہ رہا ہوں فوج نوٹس لے، شیخ رشید کو ڈس اون کریں کہ یہ ہمارا ترجمان نہیں ہے. بنتا ہے کہ نہیں بنتا؟ آپ میرے دوستو بتاؤ کہ شیخ رشید کو یہ کہیں نا کہ یہ ہمارا ترجمان نہیں ہے. آج کی شیخ رشید کی پریس کانفرنس کی میں پرزور مذمت کرتا ہوں، پرزور. آج مجھے بڑا ہی غصہ آیا ہوا ہے اس کے اوپر دوستو، میں بڑا ہی غصہ آیا ہوا ہے. میں اگلی ویڈیو میں مزید دیکھتا ہوں کیا کرتا ہوں. مجھے ابھی شیخ رشید کے نے جو باتیں کی ہیں نا کہ سن لو اپوزیشن والوں، فوج سوئی ہوئی نہیں ہے، جاگ رہی ہے، یہ ہے وہ ہے، مجھے آج بڑا ہی غصہ آیا ہوا ہے یار، بڑا ہی غصہ آیا ہوا ہے. میں فوج سے یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ یہ وہ اعلان کریں کہ شیخ رشید فوج کا ترجمان نہیں ہے. اتنی تردید وہ ضرور کریں.